फर्स्ट ऑफ ऑल आई होप एंड प्रे कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और पाकिस्तान में आपका टाइम बहुत अच्छा गुजर रहा होगा. दिस इज़ मेजर नसीर हैदर चीमा एंड टुडे विल डिस्कस वन वेरी मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक कि अगर हम अमेज़ॉन पे सेल कर रहे हैं और हम FBA होल सेलर कर रहे हैं तो हमें जो अपनी प्रोडक्ट को अनगेट करवाने के लिए या वो ब्रांड अप्रूवल करवाने के लिए किस किस्म की एडवाइस चाहिए होगी. बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है. बहुत सारे लोग ये सवाल पूछते हैं क्योंकि अमूमी तौर पे ये नोटिस किया गया है कि जब आप किसी बड़े सप्लायर से, रीसेलर से, डिस्ट्रीब्यूटर से या होल सेलर से अपना सामान ख़रीद लेते हैं तो आपको एंड ऑफ डे पता चलता है कि आपकी जो इनवाइस उन्होंने इशू की है वो तो एक्सेप्टेबल ही नहीं है अमेज़ॉन पे. अब ज़ाहिर है जिसने आपको सामान दिया होता है वो तो आपकी बात नहीं सुनेगा क्योंकि उसने एज अ होल सेलर आपको सामान दिया और उसमें आपने अपनी पेमेंट उसको क्लियर कर दी है. अमेज़ॉन आपकी इनवाइस को एक्सेप्ट नहीं कर रहा होता है क्योंकि अमेज़ॉन के ऊपर आपकी इनवाइसेस जो होती हैं उनके अंदर कुछ ना कुछ ऐसी डेफिशिएंसी होती है कि जिसको मद्देनज़र रखते हुए अमेज़ॉन आपकी इनवाइस को एक्सेप्ट नहीं करता. अब इन सारी चीज़ों को हम एक छोटे से वीलॉग में मुहासा करेंगे कि कैसे हम इन चीज़ों को अवॉइड कर सकते हैं और हम किस किस्म की इनवाइस जो है अपने सप्लायर से, रीसेलर से या डिस्ट्रीब्यूटर से डिमांड कर सकते हैं कि आप काइंडली ये कुछ इन्फॉर्मेशन जो है मुझे इस इनवाइस के अंदर डाल के दें क्योंकि आप उनको बताएंगे कि जी मैंने ये प्रोडक्ट अमेज़ॉन पे सेल करनी है. तो ऑफ कोर्स अगर आप मुझे इस तक इनवाइस नहीं देंगे तो मे बी देयर आर मोर चांसेस कि मेरी इनवाइस जो है आप जो मुझे दे रहे हैं वो अमेज़ॉन एक्सेप्ट नहीं करेगा एंड आफ्टर दैट आई विल नॉट बी एबल टू सेल माई प्रोडक्ट्स ऑन अमेज़ॉन. इसमें एक चीज़ आपको हमेशा याद रखनी है कि ज़रूरी नहीं है कि आपकी इनवाइस अगर एक्सेप्ट नहीं हो रही है तो क्योंकि इनवाइस का प्रॉब्लम है. इसमें आपके अकाउंट की हेल्थ, उसकी एज, उसके फीडबैक, उसके रिव्यूज़, उसकी रेटिंग, उसकी सेल हिस्ट्री ये भी बहुत ज़्यादा मैटर करती है. अगर आपका अकाउंट बिल्कुल नया है और उसके ऊपर कोई सेल नहीं हुई है या उसके ऊपर कोई फीडबैक नहीं है या कोई इस तरह की इन्फॉर्मेशन वहाँ पे नहीं दी हुई है तो काफ़ी हद तक मुश्किल हो जाता है कि आपको अमेज़ॉन बहुत सारी ऐसी प्रोडक्ट को सेल करना अलाउ नहीं करेगा जो कि एक नॉर्मल अकाउंट पे या थोड़े से पुराने अकाउंट पे तो सेल हो रही होंगी, लेकिन अगर आप उसी प्रोडक्ट को अपने अकाउंट पे लिस्ट करेंगे तो वो आपको अलाउ नहीं करेगा. इस सूरत में ज़ाहिर है आपको ब्रांड अप्रूवल की भी रिक्वायरमेंट होती है और साथ साथ आपको अपने अकाउंट को ग्रो करने की भी ज़रूरत होती है कि विद टाइम आपका अकाउंट इतना बेहतर हो जाए या उसके ऊपर कुछ रिव्यूज़ आ जाएँ या उसकी रेटिंग थोड़ी बेहतर हो जाए या फिर उसके ऊपर लोग इतना एतमाद करने लग पड़े प्रोडक्ट के ऊपर या आपके अकाउंट से बाय करने लग पड़े. तो आज हम देखेंगे छोटे से टाइम में कि अगर हम एज अ रीसेलर या होल सेलर किसी भी प्रोडक्ट को मी टू लिस्टिंग में लेके जाते हैं अपने अमेज़ॉन अकाउंट के ऊपर और हमने उससे पहले उसको अनगेट करवाना है क्योंकि वो एक ब्रांडेड प्रोडक्ट है तो हमें किस किस्म की इनवाइस की ज़रूरत पड़ेगी. अमूमी तौर पे जो हमारे रीसेलर्स या डिस्ट्रीब्यूटर या जो ब्रांड्स होती हैं वो मुख्तलिफ़ तरह की इनवाइसेस हमें इशू करते हैं. बट आपने कुछ चीज़ें ऐसी याद रखनी है कि अगर आप उन चीज़ों का ख्याल रखेंगे तो ये बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आपकी प्रोडक्ट बहुत आसानी से अनगेट हो जाएगी. और अगर आपकी इनवाइस उस क्राइटेरिया के मुताबिक नहीं होगी जो कि अमेज़ॉन की डिमांड है या रिक्वायरमेंट है तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि इवन कि अगर आपकी इनवाइस जो है वो ऑथेंटिक है, जेन्युइन है, ओरिजिनल है, रियल है, बट इसके बावजूद भी अमेज़ॉन उसको रिजेक्ट कर देगा. चलें जी शुरू करते हैं आज के टॉपिक पे. तो हमारा आज का टॉपिक है जी कि किस किस्म की इनवाइस हमें चाहिए होगी अमेज़ॉन के ऊपर. और हम ये देखते हैं कि अगर लेट से हमारी एक इनवाइस है तो हम उसको 4-5 सब हेडिंग्स में तकसीम करते हैं. सबसे पहला जो इम्पोर्टेंट हेडिंग है वो है सप्लायर की इन्फॉर्मेशन. आपका जो भी सप्लायर है, जो भी डिस्ट्रीब्यूटर है, जो भी रीसेलर है या रिटेलर है, उसका लोगो और उसकी इन्फॉर्मेशन आपके इनवाइस पे होना बहुत ज़रूरी है. इसका मतलब ये है कि वो इनवाइस डिक्टेट करेगी कि आपने ये प्रोडक्ट कहाँ से ख़रीदी है, जिस बंदे से वो ख़रीदी है वो ब्रांड कौन सी है, वो रीसेलर है, होल सेलर है, डिस्ट्रीब्यूटर है, ऑथराइज सेलर है या फिर ख़ुद वो ब्रांड है. तो आपको जिस बंदे से वो आपने प्रोडक्ट ली है या जिस रीसेलर से प्रोडक्ट ली है उसका फुल लीगल नेम, उसका एड्रेस, उसका ईमेल, उसका फ़ोन नंबर और जो कस्टमर सर्विस के टाइम है, फॉर एग्जांपल अगर वो 9 to 5 सपोर्ट कर रहे हैं या व्हाटएवर जो भी उनका एक सपोर्ट टाइम है वो ज़रूर मेंशन होना चाहिए. और उसके अलावा यहाँ पे जो मैं आपको बताता चलूँ कि जो फ़ोन नंबर्स लिखे होते हैं इनवाइस के ऊपर जो सेलर्स के, अमेज़ॉन ज़्यादातर केसेस में अगर उनको कॉल करे और वो फ़ोन नंबर अटेंड ना हो तो भी आपकी इनवाइस रिजेक्ट कर दी जाती है. तो इसलिए आपने ये श्योर करना है कि जो नंबर्स उस इनवाइस पे दिए गए हैं
وہ کام کر رہے ہیں, وہ آپریشنل ہیں, کوئی ایسا تو نہیں ہے کہ آپ کو ایک ایسا نمبر دے دیا گیا ہے کہ جو چل ہی نہیں رہا, اور امیزون ان کیس اگر اس کو ویریفائی کرنے کے لیے جاتا ہے, وہ اس نمبر پہ کال کرتا ہے اور کوئی نمبر اٹینڈ نہیں کرتا, تو سمپلی دے ول ریجیکٹ یور انوائس. سیکنڈ, اس کے اندر جو سیلر کی انفارمیشن ہے, سیلر کا مطلب ہے ہم لوگ, یعنی کہ جب ہم کسی ہول سیلر سے پروڈکٹ لے لیتے ہیں اور ہم اس کو سیل کرنا چاہ رہے ہیں, تو پھر سیلر کی انفارمیشن جو انوائس کے اوپر آ رہی ہوتی ہے بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے. یعنی کہ آپ کا فل لیگل نیم اس کے اوپر ہونا چاہیے, ٹیکس کی انفارمیشن اس کے اوپر ہونی چاہیے, آپ کا اپنا ای میل اور کانٹیکٹ نمبر اس کے اوپر ہونا چاہیے, اور پرچیز آرڈر نمبر جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. جہاں پہ جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں کہ انوائس نمبر آپ کو نظر آ رہا ہے, تو یہ جو انوائس نمبر ہے یہ بیسکلی پرچیز آرڈر ہی ہے جو کہ آپ کو وہاں پہ دینا پڑتا ہے. انوائس کے اندر کیا امپورٹنٹ ڈیٹیلز ہیں جو کہ آپ کو چاہیے ہوتی ہیں, اس کے اندر انوائس نمبر ہے, یعنی کہ جو انوائس آپ کو ایشو کی گئی ہے اس کا نمبر ہونا بہت ضروری ہے کہ انوائس کا سیریل نمبر کیا ہے. پھر اس کے اوپر ایک بہت امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ ڈیٹ ہے کہ جس ڈیٹ کو وہ ایشو کی گئی ہے. عمومی طور پہ جب آپ لسٹنگ کرتے ہیں تو آپ کو یہ یاد رکھنا ہے کہ اگر آپ نے لسٹنگ کی ہے, جس طرح آج سپٹمبر کی 20th ڈیٹ ہے, تو اگر آپ نے لسٹنگ کی ہے 20th کو, تو آپ کی انوائس 19th کی ہونی چاہیے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ نے لسٹنگ پہلے کر لی اور اس کے بعد آپ نے انوائس جنریٹ کروا لی اور آپ نے کہا کہ جی میرے پاس انوائس ہے, تو وہ انوائس ایکسیپٹیبل نہیں ہوگی. یعنی کہ آپ کی جو لسٹنگ کی ڈیٹ ہے, انوائس کی ڈیٹ اس سے پہلے ہونی چاہیے. تو اگر آپ لسٹنگ پہلے کر لیتے ہیں اور انوائس جو ہے وہ آپ بعد میں پروڈیوس کرتے ہیں, تو پھر بھی امیزون آپ کو ریجیکٹ کر سکتا ہے. اس صورت میں آپ یہ کر سکتے ہیں کہ ایک دفعہ پروڈکٹ لسٹ کریں اور دیکھیں کہ اگر امیزون آپ کو الاؤ کر رہا ہے تو اور آپ کے پاس انوائس نہیں ہے, تو آپ کوشش کریں کہ آپ اس پروڈکٹ کو فوراً ڈیلیٹ کر دیں اور ویٹ کریں کہ جب تک آپ کے پاس انوائس نہیں آ جاتی ہے, آپ انوائس کو اپلوڈ نہیں کر دیتے ہیں اور امیزون اس کو اپروو نہیں کر دیتا ہے, آپ وہ لسٹنگ نہ کریں. تو اس لیے آپ کے پاس جو اگلی انوائس کے اوپر ڈیٹیل ہونی چاہیے, وہ انوائس نمبر کے ساتھ ساتھ آپ کی ڈیٹ آف ایشو جو ہے وہ ضرور ہونی چاہیے. اگر آپ کی انوائس کے اوپر ڈیٹ آف ایشو نہیں ہوگی تو زیادہ چانسز ہیں کہ آپ کی انوائس کو ریجیکٹ کر دیا جائے گا. پیمنٹ ڈیٹیلز کا ہونا بھی یہاں پہ بہت ضروری ہے کہ آپ نے کیش میں پیمنٹ کی ہے, آپ نے کارڈ کے تھرو پیمنٹ کی ہے, آن لائن پیمنٹ کی ہے, یا واٹ ایور مینس یو ہیو یوز ٹو پے دا بلس, تو اس کا یہاں پہ لکھا ہونا بہت ضروری ہے. پھر آپ کے ایک اور جو چیز ہے کہ آپ کی انوائس کے اندر جو دوسری ڈیٹیلز آتی ہیں, اس کے اندر آپ کا جو ٹیکس نمبر ہے یا جو پیمنٹ کا طریقہ کار ہے وہ بھی ہونا بہت ضروری ہے اس کے اندر. پھر آپ کی پروڈکٹ کی ڈسکرپشن. اب عمومی طور پہ جب ہم انوائس لیتے ہیں تو وہاں پہ پتہ یہ چلتا ہے کہ جو امیزون کے اوپر لسٹنگ ہے اس کا نام کچھ اور ہے, جو انوائس کے اوپر ہے اس کا نام کچھ اور ہے, اور مطلب آپ کو سمجھ ہی نہیں آ رہی ہوتی کہ یہ واقعی وہی پروڈکٹ ہے جو کہ امیزون کی انوائس کے اوپر لکھی ہوئی ہے جو ہم نے سپلائر سے لی ہے, یا جو امیزون پہ نام لکھا ہوا ہے وہ کیا چیز ہے اور یہاں پہ کیا لکھا ہوا ہے. تو اس صورت میں آپ کوشش کریں کہ آپ انوائس کے اوپر ASN لکھوا دیں. ASIN اگر اس پہ لکھے ہوں گے تو امیزون اس کو زیادہ آسانی سے ایکسیپٹ کرے گا, یا کم از کم اس پروڈکٹ کا بار کوڈ اس کے اوپر ضرور ہونا چاہیے. اگر بار کوڈ وہاں پہ ہوگا تو بھی زیادہ چانسز ہیں کہ آپ کی انوائس جو ہے وہ ایزیلی ایکسیپٹ ہو جائے گی. پھر آپ کی پروڈکٹ کا نیم ہونا بہت ضروری ہے, ایک پورا فل لاجیکل نیم جو پروڈکٹ کا ہونا چاہیے, جس طرح یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں, کیونکہ میں نے یہ ہاف کٹ کیا ہوا ہے آپ کو صرف دکھانے کے لیے, لیکن اگر آپ کی پروڈکٹ کا نیم اس کے اندر نہیں ہوگا تو پھر بھی آپ کی انوائس ایکسیپٹ ہونے کے چانسز اتنے اچھے نہیں ہیں. پھر پروڈکٹ کی کوانٹٹی اس کے اندر ضرور ہونی چاہیے کہ آپ جس طرح یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی کوانٹٹی تھی, ٹوٹل یونٹس کتنے تھے, ٹوٹل سب یونٹ کتنے تھے, اور ایک یونٹ کی پرائس کیا تھی, اور ٹوٹل پرائس کیا ہے اس کے اندر. پھر اگر آپ نے جس طرح کوئی ڈسکاؤنٹ لیا ہے, جس طرح اس انوائس میں آپ کو نظر آ رہا ہے کہ ہم نے $0.11 جو ہے یا 11 پاؤنڈ جو ہے اس کی ہم نے یہاں پہ کوئی پروموشن یا ڈسکاؤنٹ لی ہے, تو وہ ڈسکاؤنٹ کا مینشن ہونا بھی یہاں بہت ضروری ہے. اب ہم اگر آگے جاتے ہیں تو اس کے اوپر جو ہماری پیمنٹ بنتی ہے انوائس کے اوپر, اب پیمنٹ کے اندر یہ ضروری ہونا چاہیے کہ آپ نے وہ کیش میں کی ہے, اور اگر آپ نے اس پہ کوئی ٹیکس جمع کروایا ہے تو وہاں پہ ٹیکس کا ذکر ہونا چاہیے, جیسے کہ یہاں پہ ویٹ کا لکھا ہوا ہے. پھر آپ کا ری سیلر سرٹیفکیٹ نمبر اگر آپ کے پاس ہے US مارکیٹ میں, کیونکہ UK میں تو ایسا ری سیلر سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں ہوتی ہے, بٹ اگر آپ US مارکیٹ میں کام کر رہے ہیں تو آپ کی انوائس کے اوپر ری سیلر سرٹیفکیٹ کا نمبر پنچ ہونا بہت ضروری ہے, تاکہ آپ یہ پروو کر سکیں کہ میں ایک آتھرائز ری سیلر ہوں اور آئی کین ری سیل دا پروڈکٹس if desired, or if I'm buying the products from someone, تو مجھے آتھرائز ہے کہ میں ان پروڈکٹ کو ریسیل کر سکوں. پھر اور کوئی ریلیونٹ انفارمیشن ہے, جس طرح آپ کا فون نمبر ہے, آپ کا کانٹیکٹ ڈیٹیل ہے, آپ کی کمپنی نمبر ہے, یا اگر کچھ شپنگ ایڈریس کے اندر آپ مزید ڈیٹیل ڈالنا چاہیں تو وہ بھی آپ یہاں پہ ڈال سکتے ہیں. پھر ایک جو چیز ہے کہ ہم عمومی طور پہ
हमारा सप्लायर हमें इनवाइस शेयर करता है, हम उसको देख लेते हैं, ओके जी बहुत अच्छी इनवाइस है, और हम उसी तरह से उठा के उसको अपलोड कर देते हैं। हमें देखना ये होता है कि जो फॉर्मेट एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट है, क्या हमारी अमेज़न की जो एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट की रिक्वायरमेंट है वो इनवाइस उसके साथ मैच भी कर रही है कि नहीं। अगर वो मैच नहीं कर रही तो हम किसी भी वक्त अपने सप्लायर से रब्ता कर सकते हैं। हमें बताते हैं कि जी हम चूँकि इसको अमेज़न पे सेल करना चाह रहे हैं और आपने जो इनवाइस दी है उसका तो फॉर्मेट ही बड़ा डिफरेंट है, और मुझे नहीं लगता कि ये इनवाइस जो है वो अमेज़न एक्सेप्ट करेगा। तो आप पहले कोशिश करें कि आप अपने रीसेलर को ही इस चीज़ पे राज़ी करें कि वो आपको एक ऐसी इनवाइस बना के दे जो कि अमेज़न को एक्सेप्टेबल हो। इन केस अगर आपकी इनवाइस रिजेक्ट हो जाती है तो यू कैन ऑलवेज ओपन अप अ केस विद अमेज़न, और फिर आप उसको मज़ीद जो भी उसके अंदर चेंजेस हैं या न्यू इनवाइसेस हैं या व्हाटएवर इंफॉर्मेशन यू हैव विद यू, आप उसको रीसबमिट करना चाहें अमेज़न के साथ, री केस ओपन करना चाहें तो आप दोबारा से केस ओपन कर सकते हैं। और कोशिश करें कि आप सेलर सपोर्ट के थ्रू इस प्रोडक्ट को कोशिश करें कि वो लिस्ट हो जाए या वो अनगेट हो जाए। और अगर आपकी जो इनवाइस है उस सैंपल के मुताबिक नहीं होगी जिस तरह से आपको बताया गया अभी, तो ज़्यादा चांसेस हैं कि आपको वो प्रोडक्ट अनगेट नहीं करने देगा, या फिर आपको लिस्टिंग नहीं करने देगा, या वो आपकी इनवाइस जो है वो रिजेक्ट करता रहेगा अमेज़न। तो अगर आप इन चीज़ों का ख्याल रखेंगे जो मैंने आपको यहाँ पे पढ़ाई हैं बताई हैं, तो ज़्यादा चांसेस हैं, 90% चांसेस हैं कि आपकी प्रोडक्ट अनगेट हो जाएगी, आपकी ब्रांड अनगेट हो जाएगी, और आप बहुत आसानी से प्रोडक्ट सेल कर सकेंगे। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में आप लोगों से मुलाकात होगी। तब तक अपना ख्याल रखें, मुझे इजाज़त दें। टेक केयर ऑफ़ योरसेल्फ। अल्लाह हाफ़िज़।